अक्सर मेरी प्यारी बहनें ये सोचती रहती हैं कि हम तभी मजबूत हो सकती हैं जब पूरा काफिला हमारे साथ चलेगा, मसलन कि हमारे रिश्तेदार हमारे साथ चलेंगे तो हम मजबूत हो जाएंगी। पर हकीकत यही है कि जिंदगी के हर मुकाम पर वो हमारा साथ नहीं दे सकते। जैसे कि हमारे माँ बाप हो गए, हमारे बच्चे, हमारा शोहर, सब कुछ, हर रिश्ता हमारे साथ नहीं हो सकता। बाज़ औक़ात वालिदैन हमें हौसला दे सकते हैं, लेकिन हमने अपनी जिंदगी की जंग खुद लड़नी होती है। और रही बात तो रिश्तेदारों की, तो वो हमारे साथ खड़े होते हैं तब तक जब तक हम उन्हें उनके मुताबिक मिले। मतलब ये कि जिनके पास पैसा ज्यादा होता है वो उन्हीं को ही सपोर्ट करते हैं, और जो सिर्फ 2 टाइम की रोटी खाकर सोते हैं या मिडिल क्लास से ताल्लुक करते हैं, रिश्तेदार भी उन्हें अपना रिश्तेदार कबूल करने से भी इनकार करते हैं। उनको शर्म सी महसूस होती है। इसलिए आपने अपने बच्चों, अपने शोहर, रिश्तेदारों पर अपने आप को इन्हिसार नहीं करना। आपने अपना सहारा खुद बनना है। आपने सिर्फ अपने रब पर यकीन करना है, क्योंकि रब ही वो वाहिद सहारा है जो पूरी कायनात को चलाता है, और रब एक ऐसा सहारा है जो इंसान को बेसहारा नहीं होने देता। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफ विद मी रबी, माय ब्यूटीफुल यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? जहां भी रहे खुश रहे, आबाद रहे, अल्लाह आपको ढेरों खुशियों से नवाजे, आमीन। इसी दुआ के साथ चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको 5 पॉइंट बताऊंगी जो आपको अंदर से मजबूत और ताकतवर बना देंगे। अगर आप इस पर गौर व फिक्र करेंगे और इन्हें अपनी जिंदगी में ऐड करेंगे, और आपको जिंदगी में भी किसी सहारे की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ अपने रब की। अक्सर हम खुद को तन्हा क्यों महसूस करती हैं? इसके पीछे भी एक वजह है, क्योंकि हमने अपनी पूरी जिंदगी शोहर, अपने बच्चे, ससुराल और मेके तक ही महदूद रखी होती है, और हमें लगता है कि इन रिश्तों के बगैर हम खाली हैं, जबकि ये गलत है। हम ये भी अक्सर सोचती रहती है कि ससुराल वाले या रिश्तेदार हमें छोड़ देंगे तो हम तो बिल्कुल अकेली रह जाएंगी, हम क्या करेंगे, माशरे को कैसे फेस करेंगे। इस तरह के सवाल हमारे जहन में आते रहते हैं। चलिए जब बात कर लेते हैं वो 5 पॉइंट कौन से हैं जिससे आपकी जिंदगी टोटल चेंज होने वाली है। उसमें सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपका असल सहारा कौन सा है। क्या ससुराल? नहीं। क्या मीका? नहीं। मीका वही जहाँ पे हमने अपनी जिंदगी गुजारी, जहाँ पे हमने अपना बचपन गुजारा, जहाँ पे हम पढ़े, वो बहन भाई? नहीं। देखिए, शादी के बाद हमारी जिंदगी टोटल चेंज हो जाती है। हमें अपने जहन को जो है वो पहले ही तैयार करना है कि जब हमारी शादी हो जाएगी तो हमने अपने वीक पॉइंट अपने मीके आकर नहीं बताना। क्योंकि मेरी बात सुनी कि जो मेरी बहनें हैं वो अपनी जिंदगी में मसरूफ है, मेरा भाई अपनी जिंदगी में मसरूफ है, मेरे माँ बाप जो बहू लाई हुई है वो भी तो उनकी बेटी है ना, उनको उनके साथ उनकी जिंदगी मसरूफ है। इसलिए अपने वीक पॉइंट जो है वो अपने मीके में नहीं बताना। मेरा ये हरगिज़ मतलब नहीं कि मैं आप अपने रिश्तों के साथ जो है वो बगावत शुरू कर दें, लेकिन ये कायनात का निजाम है कि जब आपकी शादी हो जाती है ना तो सभी रिश्ते ऑटोमेटिकली चेंज हो जाते हैं। ठीक है, साल 2 साल अगर कोई पॉइंट है तो वो आपको सुनेंगे, आपकी कोई होगी ससुराल में कोई आपके साथ मिस्टेक हो जाती है, या कोई गलतफहमी हो जाती है, या आपकी जिंदगी में कोई झगड़ा चल रहा है, तो उसकी वजह से थोड़ी बहुत आपके मिसअंडरस्टैंडिंग जो होती है वो माँ बाप को से सुनेंगे। लेकिन अगर आपकी डेली जो है वो रूटीन बन जाएगी ना तो फिर वहां पर आपके माँ बाप भी आपका सहारा नहीं बनेंगे। तो इसलिए आपकी जिंदगी का बेहतरीन सहारा आप खुद हैं। अपने आप को मोटिवेट आप खुद कर सकती हैं, कोई भी सहारा नहीं है आपकी साथ के अलावा। चलिए बात कर लेते हैं दूसरे पॉइंट की। अपनी जिंदगी के आपने खुद फैसले करने हैं। आपकी जिंदगी है, आपकी सांसें हैं, आपने अपनी जिंदगी के खुद जवाबदेह हैं उस रब के हाथ। इसलिए आपने अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से गुजारनी है। आपने अपनी जिंदगी का हर फैसला खुद करना है। क्या आपको अच्छा लगता है, क्या आपको बुरा लगता है। हाँ, अगर आप दूसरों को अपनी जिंदगी के फैसले करने का मौका दे देती है ना तो वो यही कहते हैं कि आपको कौन सा अच्छा फैसला करना आता है, क्योंकि सारी जिंदगी उन्होंने आपको अपनी डोर के मुताबिक ही चलाना होता है, और जो फैसले होते हैं वो भी आप पर ही थोपने होते हैं। तो मशवरा सभी से करें, मैं ये नहीं कहती कि आप मशवरा ना करें। मशवरा अपने ससुराल से करें, मीके से करें, अपनी कोई ना कोई तो आपकी अच्छी दोस्त होगी। और मैं यहाँ पे एक आपको टिप्स देती जाऊँ कि आपने अपनी जिंदगी में ना एक अच्छी दोस्त लाजमी बनानी है, जिससे आप अपने दिल की सारी बातें करती हो, अच्छे मशवरे देती हो, और फिर उन्हें अपनी जिंदगी में ऐड करती हो। मशवरा उससे भी ले, और जो आपको अच्छा लगे फैसला वो ही करें। जिंदगी में आपने हर अच्छा फैसला अपनी जात से लेना है, वो वाला फैसला लेना है जिससे आपको सुकून मिले, आप इत्मीनान हो। ये नहीं है कि दूसरों के थोपे के जो फैसले हैं वो आप अपनी जिंदगी में मुसल्लत कर ले और आप अपनी जिंदगी को जहन्नम बनाकर बैठ जाए। ये था मेरा दूसरा पॉइंट। चलिए बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। वो ये है कि आपने अपने लिए वक्त निकालना है। जो भी ताकतवर होते हैं, जो मजबूत होते हैं, वो अपने लिए वक्त लाजमी निकालते हैं, क्योंकि आपने अपने लिए जीना सीखना है। अपनी जात के लिए वक्त निकालें, अपने आप को वक्त दें, क्योंकि आप सिर्फ दूसरों की खिदमत के लिए नहीं बनी, आपकी अपनी खुशी भी कीमती है। सारा दिन सबका ख्याल रखते रखते कहीं ऐसा ना हो कि आप खुद को ही भूल जाएं। अभी भी वक्त है, अपने आप को संभाल लें, थोड़ा सा वक्त खामोशी में गुजारें, अपने आप को वक्त दें, अपने दिल को सुकून दें, अपने दिमाग को ताकतवर बनाएं। जो औरत खुद से मोहब्बत करना सीख लेती है वो कभी भी दुनिया से हार नहीं मानती। अपनी ख्वाबों को तमीर दें, जो भी आपके छोटे छोटे ख्वाब हैं उनको तमीर के बारे में सोचा करें। याद रखें, एक खुश और पुरसुकून औरत ही एक मजबूत खानदान और माशरा बनाती है। अच्छा, ये बात कर लेते हैं 4 पॉइंट्स कौन सा है। अपने आप को अप्रिशिएट करना, खुद को सराहना सीखें, क्योंकि आप जो कुछ खामोशी से करती हैं वो किसी की तारीफ से कम नहीं है। अगर आज किसी ने आपकी मेहनत नहीं देखी तो आईने में देखकर खुद को शाबाश दे। औरत को खुद को अप्रिशिएट करना गरूर नहीं है, ये इसकी खुद शनासी और खुद इत्मीनान की इलामत है। कभी आपने गौर किया है कि आप कितना मर्जी अच्छा काम कर लें, कोई भी आपको अप्रिशिएट नहीं करेगा, उल्टा आपके काम में से नुक्स निकालेगा। तो बेहतर है कि अपने आप को खुद ही मोटिवेट करें, खुद ही अप्रिशिएट करें। आप हर दिन कामल नहीं होती, मगर हर दिन आप बहादुर जरूर होती हैं। जो औरत अपनी कदर पहचान लेती है दुनिया इसे कमतर नहीं समझ सकती। थकन के बावजूद मुस्कुराना, दिल के टूटने के बावजूद जीना,
یہ سب بھی کامیابیاں ہیں. اپنے زخموں کو کمزوری نہ سمجھے, یہی اس کی طاقت کی اصل کہانی ہے. اس سے یہ کہنے نہ بھولے میں کافی ہوں, میں مضبوط ہوں اور میں سب کے لیے قیمتی ہوں. میری پیاری بہنوں, آج ہی اپنے لیے کچھ لمحات نکالیں اور دل سے کہیں شاباش, تم نے بہت اچھا کیا ہے. اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں, اپنے آپ کو اپریشیٹ کریں. کسی نے بھی آپ کو اپریشیٹ نہیں کرنا. جب آپ اپنے لیے وقت نکالیں گے, اپنے آپ کو اپریشیٹ کریں گے, تو یقین کریں آپ کی ساری تھکن اتر جائے گی, آپ کا دل جو ہے وہ سکون میں آ جائے گا اور دماغ کو ایک نئی طاقت ملے گی. چلیے بات کرتے ہیں 5ویں پوائنٹ کی, جو کہ آخری پوائنٹ ہے. اچھا, جب بات کر لیتے ہیں لاسٹ پوائنٹ کی, تو لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے خود پر اعتماد رکھنا ہے, اللہ پر بھروسہ رکھنا ہے. اگر آپ خود پر اعتماد رکھتی ہیں, اپنے اندر کی کمزوریاں جو ہیں ان کو آہستہ آہستہ ختم کرتی ہیں, دوسروں کے ساتھ شیئر نہیں کرتی. کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ ہاؤس وائف کی جو جاب ہے وہ سب سے سخت جاب ہے. وہ اپنے سارے کام کرتی ہے لیکن اس کو کوئی اپریشیٹ نہیں کرتا. اگر آپ کو اپنے آپ کو خود اپریشیٹ کرنا ہے, آپ کی جو کمزوری ہے ان کو اپنے خود ختم کرنا ہے. اگر آپ کے کام کو کوئی سراہ نہیں رہا تو کوئی بات نہیں ہے, آپ کہیں میں ہوں نا اپنے کام کو سراہنے کے لیے, میں نے یہ بہت اچھے طریقے سے کام کیا. یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے, کوکنگ کرنا, گھر کو سنبھالنا, گھر کے سارے کام کرنا. ہاں البتہ آپ تھک بھی جاتی ہیں, اسی لیے تو میں کہتی ہوں اپنے لیے تھوڑا وقت نکالیں. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اپنی اللہ پر بھروسہ رکھیں, اپنی اللہ پر یقین رکھیں. وہ رب ہے جو آپ کو بے شمار نعمتوں اور رحمتوں سے نوازتا ہے. یقین کریں, اپنے فرصت کے لمحات میں اپنے رب کو زیادہ سے زیادہ یاد کیا کریں. کسی کو نہ بنائیں دوست. اگر آپ کہتی ہیں نا کہ میں نے کسی کے ساتھ اگر بات کی سسرال میں تو میری یہ بات پھیل جائے گی, تو اپنے رب سے بات کریں. یقین کریں جب آپ اپنے رب پر بھروسہ کریں گی, جب آپ اپنے رب سے اپنی ساری باتیں کریں گے, تو وہ آپ کو جواب بھی دے گا اور بہت اچھے طریقے سے آپ کو سمجھائے گا. سب سے پہلے آپ نے اپنے آپ پر اعتماد رکھنا ہے, اپنے اندر وہ کانفیڈنس پیدا کرنا ہے. آپ کسی سے کم نہیں ہے. سب سے پہلے تو آج ہی آپ نے اپنے دل سے یہ پکا وعدہ کرنا ہے کہ آپ کسی سے کم نہیں ہے. جو چیزیں آپ کو نہیں آتی وہ آہستہ آہستہ سیکھنے کی کوشش کریں. اگر آپ کچھ کرنا چاہتی ہیں تو یقین کریں یوٹیوب پر آ کر اسی طرح جیسے کہ مجھ جیسی یا مجھ سے بھی بہترین جو یوٹیوبرز ہیں جو بہت اچھا ورک کر رہی ہیں, ان کو دیکھیں. ان کی لائف بھی کوئی آسان نہیں ہے. ہر کوئی یوٹیوب پر ایسے نہیں آیا. ہر ایک کی زندگی میں کوئی نہ کوئی مشکلات ہے. کسی کو فائنینشیل پرابلم ہے, کوئی ذہنی طور پر اپنے آپ کو دوسروں کے ساتھ اس طریقے سے شیئر کرتا ہے تاکہ اس کے اندر اور زیادہ کانفیڈنس آ جائے. وہ ذہنی طور پر آپ کے لیے اس لیے آپ کو بتاتا ہے اپنی حامیوں کے ساتھ جو اس نے اپنی زندگی گزاری ہوتی ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہے کہ اس طرح آپ نے اپنی زندگی نہیں گزارنی. دوسروں کی زندگی کو دیکھیں, بڑے بڑے یوٹیوبرز دیکھیں, چھوٹے چھوٹے مجھ جیسے یوٹیوبرز دیکھیں جو آپ کے ساتھ اپنی ڈیلی روٹین شیئر کرتی ہیں, موٹیویٹ باتیں شیئر کرتی ہیں, کیونکہ وہ ان چیزوں سے گزر چکے ہیں. اس لیے میں آپ کو کہوں گی کہ اگر آپ چاہتی ہیں, اگر آپ کے پاس ٹائم ہے, اگر آپ گھر کی چار دیواری میں رہ کر کچھ کرنا چاہتی ہیں تو یوٹیوب پر آئیں, اپنا چینل بنائیں جیسے ہم لوگوں نے بنایا ہوا ہے, اپنی ڈیلی روٹین شیئر کریں, جو خوبی آپ کے اندر ہے وہ دوسروں تک ضرور شیئر کریں اور اللہ پر یقین رکھ کر اس کام پہ انشاءاللہ تعالی برکت ہوگی. اور یوٹیوب ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ اکیلے آرام سے سکون سے اپنا کام کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو مینٹل طور پر فریش کرنا چاہتی ہیں تو یوٹیوب پہ اسی طرح ویڈیوز بنا کر اپنے تجربے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں, دوسروں کا چینل پر جا کر ان کے چیک کریں, ان کی باتوں کو غور سے سنیں, ان کی لائف کو دیکھیں, آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. یہ تھے 5 پوائنٹ جسے میں نے اپنی زندگی میں اڈاپٹ کیا ہوا ہے, اور میرے اندر بھی بہت سی خامیاں ہیں جو میں نے آہستہ آہستہ کم کرنے کی کوشش کی ہے. مجھے کوکنگ نہیں آتی تھی, میں نے کوکنگ سیکھا. مجھے گھر کو اچھے طریقے سے سنبھالنا نہیں آتا تھا, میں نے اس کو سنبھالا. مجھے بات کرنی نہیں آتی تھی, میں نے بات کرنا سیکھا. مجھے کچھ بھی نہیں آتا تھا, میں کچھ بھی نہیں تھی, ٹھیک ہے, لیکن میں نے سب کچھ سیکھا, وہ بھی اکیلے رہ کر. میں نے کسی کو اپنا سہارا نہیں بنایا, صرف اپنے رب کو اپنا سہارا بنایا ہے. اور میں اپنے رب کو اپنا ہر دکھ سناتی ہوں. میرا رب مجھے میری باتیں سنتا ہے, مجھے جواب دیتا ہے اچھے طریقے سے. میں اس کو سنتی ہوں, اس کو سناتی ہوں, اور یہ سب سے اچھی بات ہے کہ وہ میری باتیں کسی دوسرے کو نہیں بتاتا. تو اس لیے کسی اور کو سہارا نہیں بنانا, صرف اپنے رب کو سہارا بنائے اور زندگی جیے. دیکھیں آپ کو زندگی کتنی خوبصورت لگتی ہے. اور ویڈیو واچ کرنے کے لیے میرے چینل لائف وتھ میرے کو سبسکرائب کیجیے گا, یہاں پر آپ کچھ نہ کچھ لازمی سیکھ کے جائیں گے. چلیے ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. یہ تھی وہ 5 ہیبٹس جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. اگر آپ کو اس میں سے کوئی بھی اچھی لگی ہے تو کمنٹس لازمی کیجیے گا اور بتائیے گا کہ آپ اپنی زندگی میں کیسے اچیومنٹ حاصل کری, اپنے آپ کو اپریشیٹ کرتی ہے کہ نہیں کرتی, آپ کا رب پر بھروسہ ہے کہ نہیں ہے, اور آپ کسی اور کے سہارے کے بغیر جی رہی ہیں یا آپ کو صرف اپنے رب پر یقین ہے. چلیے ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا.